सिंध सेक्रेटेरिएट में बिजली की आंख मचोली, मुख्तलिफ महकमों का निज़ाम बुरी तरह मुतासर। लोड शेडिंग के बायस अफसरान दफातर से गायब। महकमे तरक्की और मनसूबाबंदी, इंडस्ट्रीज, मादनियात समेत दीगर महकमों का निज़ाम बुरी तरह मुतासर। दफातर में अंधेरा छा गया। महंगाई की चक्की में पिसे अवाम पर म्यूनसिपल टैक्स आयद। कराची वालों के बिलों में म्यूनसिपल टैक्स लगाकर भेज दिया गया। 101 से 200 यूनिट तक 20 रुपए टैक्स वसूल। 201 से 300 यूनिट तक 40 रुपए KMC टैक्स शामिल। 301 से 400 यूनिट तक 100 रुपए टैक्स वसूली का बिल भेजा गया। 500 यूनिट तक 125 और 600 यूनिट तक 150 रुपए टैक्स वसूल किया गया। 700 यूनिट तक 175 और जायद पर 300 रुपए टैक्स वसूल किया गया। मेयर कराची बोले कि इलेक्ट्रिक के जरिए टैक्स वसूली शहर के मफाद में है। हुकूमत ने कराची को सनतों का कब्रिस्तान बना दिया। सदर काती जौहर अली कंधारी फट पड़े। कहा विफाक ने 42 अरब रुपए कोरोना रिलीफ के लिए मुख्तस किए। 3 साल में सिर्फ 9 अरब मिल सके। 33 अरब रोक दिए गए। सनतकार मजीद मुश्किलात बर्दाश्त नहीं कर सकते कि इलेक्ट्रिक 1000 मेगावाट बिजली नेशनल ग्रिड स्टेशन से लेता है कि इलेक्ट्रिक को कुदरती गैस दी जाए तो कीमत कम हो सकती है। कॉलेजेस में दाखिलों में बड़े पैमाने पर बेकायदगियां। इंटर साल अव्वल के दाखिलों में हैरान कुन खामियां। महकमे कॉलेजेस ने फर्स्ट ईयर के दाखिलों में हजारों तलबा का ग्रुप तब्दील कर दिया। मेडिकल, इंजीनियरिंग और कंप्यूटर साइंस के उम्मीदवारों को आर्ट्स और कॉमर्स में डाल दिया। वालिदैन कॉलेजेस के चक्कर लगाने पर मजबूर। डीजी कॉलेजेस के दफ्तर भी पहुंचे। जबकि दूसरी जानिब कराची के अहम कॉलेजेस में मेरिट को कम कर दिया गया। डीजे कॉलेज का मेरिट कम करके 81% हो गया। प्रिंसिपल डीजे साइंस कॉलेज सलमान सयाल बोले 70% दाखिले लोकल और 30% दाखिले ओपन मेरिट पर होते हैं। इजाफी तलबा आए तो दाखिला नहीं दे सकेंगे। तलबा को रट्टा सिस्टम पर लगा रखा है। वज़ीर तालीम सिंध सरदार अली शाह का एतराफ़। शिकवा किया अंग्रेजी बोलने का रुझान बढ़ता जा रहा है। कहा लैंग्वेज बैरियर बच्चों को आगे बढ़ने नहीं देता। अरबी और चीनी भी सीखनी चाहिए। एक बच्चा कैसे वो अंडरस्टैंड कर सकता है? आप जब तक उसको लैंग्वेज का एक्सेस नहीं दोगे, बच्चे को ऐसे बाहर निकालो दुनिया के वो सारे ममालिक जिनने तरक्की की है वो ये नहीं कहते कि एक लैंग्वेज बैरियर बच्चे को आगे बढ़ने नहीं देता। लाजमन अंग्रेजी सीखे। खाली अंग्रेजी क्यों सीखे? फ्रेंच सीखे, सराइकी सीखे। पहले तो मदर टंग सीखे। मदर टंग में वो सारी चीजें पढ़े जो उसका माजी है। मार्केट में दरसी किताबें दस्तयाब नहीं। चेयरमैन उर्दू बाजार ट्रेडर्स एसोसिएशन सिंध साजिद यूसुफ ने वाज़ेह किया। सरकारी इदारों में 45 लाख से ज़ायद तलबा तालीम हासिल कर रहे हैं। स्कूल खुलने में 2 रोज़ रह गए। वालिदैन और तलबा मारे फिर रहे हैं। 3 साल से किताबें बर वक्त नहीं मिल रही। गुज़श्ता साल साबिक चेयरमैन की वजह से किताबों की दस्तयाबी मुमकिन नहीं हुई। जिना यूनिवर्सिटी फॉर वुमेन को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करेंगे। वज़ीर तवानाई सिंध नासिर हुसैन शाह का बड़ा ऐलान। तालबात को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद दी। हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई। कहा तालबात को लोड शेडिंग से बचाने के लिए पूरी यूनिवर्सिटी को सोलराइज किया जाएगा। ने रिक्वेस्ट की है चांसलर साहब से कि पूरी यूनिवर्सिटी को सोलराइज करने के लिए हम लोग अपने तरफ गवर्नमेंट की तरफ से पूरी यूनिवर्सिटी को सोलराइज कर दिया जाएगा ताकि ख़ास तौर पर मेरी बहनें, मेरी बेटियां जो हैं वो लोड शेडिंग के अजाब से बच सकें। अदालती फैसले के बावजूद सिंध में रेपुटेशन पर तैनातियां जारी। वज़ीर आला हाउस के प्रोटोकॉल अफसर अहमद हुसैन सोलंगी की रेपुटेशन पर तैनाती। ग्रेड 18 के प्रोटोकॉल अफसर की खिदमात महकमा बल्दियात के सुपुर्द। अहमद हुसैन सोलंगी डायरेक्टर सिंध मास्टर प्लान अथॉरिटी तैनात। कैडर पोस्ट पर नॉन कैडर अफसर की तैनाती की गई। इलेक्शन कमीशन में उखाड़ पिछाड़। शाहनवाज बरोही इलेक्शन कमिश्नर शर्की तैनात। अजहर हुसैन तानूरी डायरेक्टर एडमिन सिंध बन गए। मोहम्मद सजाद रीजनल इलेक्शन कमिश्नर हैदराबाद तैनात। नोटिफिकेशन जारी। खबरदार होशियार, डायरिया के वार जारी लगातार। गंदगी कीचड़ आलूदा पानी वजह करार।
مانسون کے دوران کیسز میں 2 گنا اضافہ، جناح اسپتال میں روزانہ 70 سے زائد کیسز رپورٹ۔ ایمرجنسی سربراہ ڈاکٹر عرفان صدیقی نے خبردار کیا، گندگی کی وجہ سے شہری ڈائریا میں مبتلا ہو رہے ہیں، پانی کو ابال کر استعمال کرنے کا مشورہ۔ قومی ادارہ برائے امراض قلب اسپتال انتظامیہ کی منمانیاں، مبینہ طور پر من پسند سینکڑوں ملازمین کو ترقیاں، پرانے ملازمین نظر انداز کرنے کا الزام۔ آل سندھ پیپلز پیرامیڈیکل و جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا احتجاج، او پی ڈی اور مختلف شعبوں کے باہر نعرے بازی۔ آفتاب چانڈیو بولے، مطالبات منظور نہ ہوئے تو اسپتال بند کر دیں گے۔ سول ایویشن کے بڑے منصوبوں میں مبینہ کرپشن، اسسٹنٹ ڈائریکٹرز اور اسٹاف لیول کی بھرتیوں میں میرٹ کی خلاف ورزی، بھرتیوں میں میرٹ کو نظر انداز کیا گیا۔ وزارت ہوابازی کا ملوث افسران کے خلاف تحقیقات کا فیصلہ، سی اے اے میں براہ راست بھرتیوں کی بھی تحقیقات ہوں گی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے چیئرمین ایم کیو ایم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کی ملاقات، باہمی دلچسپی اور سیاسی امور پر تبادلہ خیال، ریاستی اداروں کے خلاف شرانگیز پروپیگنڈا کی شدید مذمت۔ محسن نقوی نے ریاستی اداروں کو پاکستان کا قابل فخر اثاثہ قرار دیا، کہا کسی کو اداروں کے خلاف منفی مہم چلانے کی اجازت نہیں دیں گے، ملک کے سامنے ذاتی مفادات کی کوئی حیثیت نہیں۔ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا اتحاد و اتفاق قائم کرنے پر زور۔ نون لیگ اور ایم کیو ایم میں تلخیاں بڑھنے لگیں، گورنر سندھ کو تبدیل کیا گیا تو حکومت سے الگ ہو جائیں گے، ایم کیو ایم کی دھمکی۔ ڈاکٹر فاروق ستار نے واضح کیا، حکومت کے قیام سے پہلے فیصلہ ہوا تھا گورنر ایم کیو ایم کا ہی ہوگا، کامران چیسوری کو ہٹایا گیا تو حکومت میں رہنے کا کوئی جواز نہیں ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا انڈس موٹرز کا دورہ، پلانٹ کا معائنہ کیا، پروڈکشن میں دلچسپی کا اظہار، لان میں پودا بھی لگایا، کہا پاکستان سٹیل ملز کی بحالی کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، صنعتوں کی بھرپور مدد کر رہے ہیں، سندھ سے سب سے زیادہ اشیاء برآمد ہونے کی خواہش کا اظہار کیا۔ ورلڈ بینک کے وفد کی میئر کراچی سے ملاقات، مرتضی وہاب نے وفد کو ترقیاتی منصوبوں بارے آگاہ کیا، سیوریج اور پانی کے مسائل پر بھی تبادلہ خیال۔ مرتضی وہاب نے شہر کی ترقی و خوشحالی کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھانے کا عزم دہرایا۔ وفد کو بلدیہ عظمیٰ کی عمارت اور کونسل ہال کا دورہ بھی کرایا گیا۔ سندھ کابینہ کا اہم اجلاس 15 اگست کو طلب، وزیر اعلیٰ صبح 10 بجے اجلاس کی صدارت کریں گے، وزراء، مشیر اور افسران شریک ہوں گے۔ سیکشن افسر کیبنٹ نے شیڈیول جاری کر دیا۔ ڈی ایچ اے اور کلفٹن میں فٹ پاتھ بھی نہیں، سندھ ہائی کورٹ کی ہیوی ٹریفک سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس، ڈی ایچ اے حکام پر برہمی کا اظہار، وکیل ڈی ایچ اے نے موقف اختیار کیا، ڈی ایچ اے میں فٹ پاتھ بنائے گئے ہیں، عدالت نے انسپیکشن کے لیے ناظر مقرر کر دیا، آئندہ سماعت پر رپورٹ طلب۔ پی ایس او میں غیر قانونی بھرتیوں کا کیس، کراچی کی احتساب عدالت نے شاہد خاقان عباسی کو بری کر دیا، نیب حکام کی ریفرنس واپس لینے کی درخواست منظور، عدالت نے ریفرنس چیئرمین نیب کو واپس بھیجنے کا حکم دے دیا۔ شاہد خاقان عباسی بولے، 4 سال میں ہمارے خلاف صرف ایک گواہ پیش کیا گیا، نیب کو ختم کیے بغیر ملک نہیں چلے گا۔ 13 سال سے عدالتوں اور تھانوں میں دھکے کھا رہی ہوں، اب تک انصاف نہیں ملا، مجھے میرا بیٹا واپس چاہیے۔ سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ شہری کی والدہ کی آہو بکا، عدالت کا تفتیشی افسران پر اظہار برہمی، لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے کارروائیاں جاری رکھنے کا حکم، آئندہ سماعت پر ڈی آئی جی انویسٹیگیشن رپورٹ سمیت طلب۔